नाज़रीन, अगर आपने इमरान रियाज़ खान का ये व्लॉग नहीं देखा तो आपने समझे कुछ नहीं देखा। ये व्लॉग देखिएगा और हम कोशिश करेंगे कि इमरान रियाज़ खान का जो भी व्लॉग आता है हम अपने चैनल पे उसको अपलोड करें ताकि आप लोगों तक रसाई हासिल हो, ताकि जिस तरह इमरान रियाज़ खान का और बाकी चंद सहाफ़ियों के चैनल जो है ना पाकिस्तान में बैन है, चल नहीं रहे और अब तो मुकम्मल तौर पे बंद करने जिस तरह जा रहे हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि ढूँढ के जहाँ से भी हमें नया व्लॉग मिले इमरान रियाज़ खान साहब का, हम आप लोगों तक पहुँचाएँ। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी शेयर कर दें दूसरे लोगों तक भी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इमरान रियाज़ खान के वीडियोज़ पहुँच सके। वीडियो देखिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इससे पहले कि मैं खबरें आपके सामने रखूँ, सबसे पहले आपको बताता हूँ 3 दिन पहले मैंने आपसे 2 या 3 दिन हो गए हैं, मैंने एक ख़बर आपके साथ शेयर की थी और मैंने आपको बताया था कैसे अरबों रुपए लूटे जा रहे हैं और कस्टम्स के अंदर ये कार्रवाई डाली जा रही है। कैसे वन विंडो से वहाँ से डाटा फीड किया जाता है और गाड़ियाँ जो हैं वो इलीगल तरीके से, जो नॉन कस्टम गाड़ियाँ हैं, बड़ी कीमती लग्जरी गाड़ियाँ जिनके ऊपर 2 करोड़ से लेके 3 करोड़ 4 करोड़ 5 करोड़ तक भी बाज़ गाड़ियों के ऊपर ये कस्टम्स बनता है, ड्यूटी बनती है। और ये खामोशी के साथ ऑक्शन में उनके नंबर फीड कर दिए जाते हैं, उनका डाटा फीड कर दिया जाता है। हालांकि वो गाड़ियां कभी भी ऑक्शन नहीं होती और खामोशी से एक रसीद जारी करवाई जाती है, उस रसीद के ऊपर नंबर लगवा लिए जाते हैं। और इस तरह सैकड़ों गाड़ियां पाकिस्तान के अंदर ये बड़े बड़े लोग लेकर फिर रहे हैं। कोई खुद लेकर फिर रहा है, किसी ने पैसा कमा लिया है, तो ये अरबों रुपए का चूना पाकिस्तान की सरकार को लग गया है। और ये पाकिस्तान के खजाने को एक्चुअली चूना लगा है, पाकिस्तान के आम आदमी को ये चूना लगाया गया है। लूटने के तो एक से एक नए तरीके ये लोग ढूंढते हैं। बहरहाल ये जब तहकीकाती खबर मैंने शेयर की, उसके बाद अब क्या हुआ वो मैं आपको बता देता हूं। इसकी जो है वो इशू की इंसिडेंट रिपोर्ट पहले तैयार हो चुकी है और कल ये इसकी इंक्वायरी रिपोर्ट एक सामने आई है। ये मैं आपके सामने पेपर शेयर भी कर रहा हूं और इसके मुताबिक एक 24 और एक 31 ये मिलाकर बन जाती हैं 55 गाड़ियां लग्जरी, उनकी अभी तक पकड़ हो गई है। ये इब्तदाई तौर पर अभी तक जो चीजें सामने आई है, कुछ 34-35 दफ्तर हैं जहां पर जाली डाटा फीड हो सकता है और होता है। उनमें से सिर्फ एक दफ्तर से जो रिपोर्ट आई है, इब्तदाई रिपोर्ट में सिर्फ एक दफ्तर से 55 के करीब ऐसी गाड़ियों का डाटा पकड़ा गया जो गाड़ियां कभी भी ऑक्शन नहीं हुई, यानी 2 नंबर गाड़ियां पाकिस्तान में मंगवाई और उनकी ऑक्शन भी नहीं हुई और खामोशी से जाली डॉक्यूमेंट बनवा के कस्टम के उनको वहां से एक्साइज में दे के वहां से नंबर लगवा के गाड़ियां लीगल कर दी। तो अब तक 55 गाड़ियों का डाटा पकड़ा गया है और फौरी तौर पे जो ऑक्शन के मामला की जो फीडिंग है वो बंद कर दी गई है कि अब गाड़ियों के नंबर फीड ना किए जाए। अच्छी बात यह है कि सिस्टम को रोक दिया गया, इंक्वायरी खुल गई है। ये अरबों रुपए की करप्शन है जो अभी तक पकड़ी गई है, यानी ये जो गाड़ियां 55 पकड़ी गई हैं ये भी अरबों के मामला आते हैं। अभी सैकड़ों गाड़ियां मैंने आपको पहले बताया था, वो तफसीलात सामने आएंगी। ये पाकिस्तानी खजाने को नुकसान हो रहा था। अगला स्कैंडल इसी के साथ जुड़ा हुआ कंटेनर्स का, वो बहुत जल्दी मैं आपको दूंगा। पहले ये वाले स्कैंडल में जरा थोड़ा 1-2 दिन अभी और लगेंगे, सारी चीजें बाहर आ जाए, पता चल जाए किस किसने कितना माल खाया और कैसे किया। मैं पहले आपको ये स्कैंडल दूंगा, फिर जब ये स्कैंडल पकड़े जाएंगे इनकी इंक्वायरी रिपोर्टें आपके साथ शेयर करूंगा और फिर आपको ये भी बताऊंगा कि इनके अंदर मुलव्विस कौन है और उनकी शक्लें भी पूरी कौम को दिखाऊंगा कि किस किसने किस तरह पैसा बनाया है। ये शक्लें मैं आपके सामने रखूंगा और ये पैसा बाहर पाकिस्तान से कैसे ये लोग मुंतकिल करते हैं, कैसे अपने और अपने खानदान के लिए ये सिस्टम को बाहर लेकर जा रहे हैं, ये चीजें आपके सामने रखूंगा। तो ये एक मेरी एक्सक्लूसिव एक स्टोरी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की, उस पर पहला एक्शन हुआ, वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब आए नाजरीन एक और चीज की तरफ। देखें, नून लीग जो कहती है ना वो कभी करती नहीं। इन्होंने कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया कि हम इनकलाबी बन गए। एक दफा नहीं 4-5 दफा लगाया, 400-500 दफा ये लेट गए। वो जैसे ही कौम इनकलाब के पीछे लगती है ये पॉलिश पकड़ के जूते के पीछे लग जाते हैं। तो इन्होंने हमेशा पॉलिश पकड़ के, जूता पकड़ के ये इक्तदार के अंदर आ गए, किसी तरह भी तस्मों के साथ लटक लटक के। अब पहले नून लीग कहती थी, जो भी कहती है कायम नहीं रहते। ये पहले कहती थी बार बार इमरान खान को अपने बेटों को लेकर आओ, अपने बेटों को लेकर आओ, उनको तहरीक के अंदर शामिल करो। अगर आप पाकिस्तान के अंदर कोई तहरीक चलाना चाहते हो तो जरा ये मरियम नवाज का स्टेटमेंट सुने, आपको समझ आएगी कि ये लोग कैसे गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। ये सुने आप। तो अपने बच्चों को आपने लंदन में बिठाया हुआ है और कौम के बच्चों को आप कहते हैं कि ये जो लू के थपेड़े खाओ आकर। भाई अपने बच्चों को कहो ना कि आके लीड करें। कौम के बच्चों को जिनको आप सड़कों पे लाकर मार पड़वाना चाहते हो, मारना चाहते हो, उनकी फ्रंट लाइन पे अपने दोनों बेटों को खड़ा करो ताकि लोगों को पता चले कि आप किसी आजादी के लिए, इनकलाब के लिए मार्च कर रहे हो। ये मरियम नवाज के अल्फाज से और पूरी पीएमएलएन यही कहती थी। उसके बाद जो है हालात इतने बुरे हो गए कि इमरान खान साहब की पार्टी बार बार निकली, बात नहीं बनी। उनकी बीवी निकलती थी, उसको भी अंदर कर दिया, उनकी बहनें निकलती, उनको भी बार बार गिरफ्तार करते हैं। तो उनके बेटे भी तंग आ गए, उन्हें नजर आ गया पाकिस्तान में इंसाफ ही नहीं हो रहा। अब वो इंसानी हकूकी तंजीमों के पास जा रहे हैं, तो बरतानिया में भी मिल रहे हैं लोगों से, उन्होंने एक इंटरव्यू भी दिया है और राब्ते वाब्ते काफी अरसे से कर रहे हैं। बाज वकला के जो वकील आते हैं इमरान खान साहब के लिए आवाज उठाने के लिए, उसके पीछे भी इमरान खान साहब के बेटे होते हैं। बहुत सारे मामला में उनके बेटे जो है अपने बाप की मदद करना चाहते हैं और वो कोई सियासत में नहीं है, वो सिर्फ अपने बाप की मदद करना चाहते हैं। कोई भी गैरतमंद बेटा होगा
یا کوئی بھی بیٹا جس کو اپنے باپ سے پیار ہوگا, اس کا باپ مشکل میں آئے گا تو وہ اپنے باپ کو بچانے کی, نکالنے کی, چھڑانے کی کوشش کرے گا, اور جب اسے پتا ہوگا کہ اس کا باپ بے گناہ ہے تو وہ زیادہ کوشش کرے گا. یہی عمران خان کے بیٹے کر رہے ہیں, نارمل چیز ہے, اس میں سیاست ویاست کوئی نہیں ہے. اب نون لیگ ہمیشہ بھاگ جاتی ہے نا. انہوں نے پہلے کہا عمران خان حکومت اپنی توڑ دے, صوبائی حکومتیں اپنی گرا دے, اسمبلیاں توڑ دے, ہم 3 مہینے میں الیکشن کروا دیں گے. لیکن پھر کیا ہوا, عمران خان صاحب نے جب اسمبلیاں توڑ دی تو پورا سال انہوں نے الیکشن ہی نہیں کروایا. یہ بیٹھ گئے مل مار کے وہاں پہ خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں کرسیوں کے اوپر. یہاں محسن نقوی کو بٹھا دیا, ادھر اپنا بندہ بٹھا دیا اور لمبا چلا دیا دونوں صوبائی حکومتوں کو. تو 1 سال انہوں نے, 1 سال سے زیادہ ٹائم انہوں نے گزار دیا. تو یہ اپنی ہر بات سے مکر جاتے ہیں. اب یہ کہتے تھے انقلاب اپنے گھر سے شروع ہوتا ہے, اور اب کہہ رہے ہیں جناب کہ عمران خان کے بیٹے کیوں آ رہے ہیں, انہیں ہم گرفتار کر لیں گے. ویسے مجھے ایک چیز کی تصحیح ایک دوست نے کی ہے اور میں نے اس کو ریسرچ بھی کیا, بلکہ اب وہ بڑا مزہ آتا ہے ریسرچ کرنے میں. ایک اور بڑی آسانی ہو گئی ہے کہ آپ گروک سے پوچھیں اور وہ فیکٹس آپ کو کم سے کم بتا دیتا ہے. تو جن کے بعد نائی کاپ ہوتا ہے نا, غیر ملکی یعنی جو پاکستان سے باہر پاکستانی رہتے ہیں, اگر ان کے پاس پاکستانی پاسپورٹ نہیں ہے تو برٹش یا امریکن پاسپورٹ پہ وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں تو انہیں ویزا چاہیے ہوگا. لیکن اگر ان کے پاس نائی کاپ ہے تو پھر انہیں ویزا نہیں چاہیے. اور مبینہ طور پہ عمران خان صاحب کے بیٹوں کے پاس نائی کاپ ہے. اب دیکھتے ہی ہیں کہ یہ حکومت عمران خان کے بیٹوں کو پاکستان آنے دیتی ہے, نہیں آنے دیتی, کیا کرتی ہے. اگر نائی کاپ آپ کا ایکسپائر نہیں ہے تو پھر آپ ٹریول کر سکتے ہیں پاکستان میں وداؤٹ ویزا بھی, کیونکہ پھر آپ اس ملک کے شہری ہوتے ہیں قانونی طور پہ. تو ناظرین, کل یہ عمران خان کے بیٹوں کو بلاتے تھے, آج یہ عمران خان کے بیٹوں سے گھبراتے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آتی ہے چاہ کیا رہے ہیں. اور عمران خان کے بیٹوں نے کون سی سیاست کرنی, ساری دنیا ہی جانتی ہے. وہ بیچارے اپنے باپ کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے والد کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, کوئی بھی بیٹا ہوگا وہ کھڑا ہو جائے گا آ کر. اب ان کو تانے دے رہے ہیں کہ جناب یہ موروثیت ہے. یار موروثیت وہ ہوتی ہے جب عمران خان وزیر اعظم پاکستان تھا تب اس کے بیٹے پاکستان میں آتے اور آ کر لوچے لیتے. جیسے نواز شریف اور شہباز شریف جیسے اقتدار میں آتے ہیں ان کا سارا ٹبر پاکستان پہنچ جاتا ہے, ورنہ اس سے پہلے یہ پاکستان میں رہتے نہیں ہیں, پاکستان سے باہر رہتے ہیں. یہ بڑی بڑی روایتی سیاسی جماعتیں ہیں, ان کے بچے باہر ہی رہتے ہیں پاکستان سے, لیکن جیسے ہی اقتدار میں آتے ہیں پاکستان پہنچ جاتے ہیں فوراً, لوشے لینے کے لیے, مزے لینے کے لیے, انجوائے کرنے کے لیے. اقتدار, پروٹوکول, یہ وہ سب کچھ. یہ مریم نواز کے بچے, باقی سارے بچے ادھر ادھر لٹرم پٹرم, یہ پاکستان سے باہر سارے رہتے تھے. یہ پاکستان کب آئے, جب انہوں نے اقتدار کے مزے لینے تھے. تو جب یہ اقتدار میں آ جاتے ہیں تو سارے پاکستان میں آ جاتے ہیں, اس سے پہلے یہ پاکستان سے باہر ہی رہتے ہیں. اب عمران خان صاحب کے بیٹے جو ہیں ان کی خواہش کے مطابق نون لیگ کی, جب انہوں نے کہا جی ہم پاکستان آئیں گے تو اب ان کے 14 طبق روشن رہے گا, جی وہ کیوں آئیں گے. حالانکہ ان کے آنے سے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بہت بڑا فرق تب تک نہیں پڑے گا جب تک عوام نہیں نکلے گی. عوام نکلے گی تو فرق پڑے گا, ورنہ نہیں پڑے گا. لیکن ذرا کھل کے بات کر لیتے ہیں پاکستانیوں کے ساتھ, اور میں پاکستانیوں سے ڈائریکٹلی مخاطب ہوں, میں کھل کر بات کر رہا ہوں. یعنی میں یہ کوئی اولا رکھنا ہی نہیں چاہتا کہ مجھے کوئی بیلنس کرنا ہے یا مجھے کوئی اپنا فلاں چیز دیکھنی ہے یا میں اس سے آگے بات کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا. آپ کے ساتھ میں پاکستانیوں کے ساتھ کھل کر بات کرتا ہوں. آپ اپنے دل سے پوچھیں عمران خان جیل میں کیوں آئے. کیا وہ وزیر اعظم بننے کے لیے جیل میں؟ بھئی وزیر اعظم بننے کے تو بڑے آسان رستے ہیں, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر دے, وزیر اعظم بن جائے گا. کرنا کیا ہوگا, صرف اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہنا چھوڑنا ہوگا, جیل سے باہر آ کر کچھ عرصہ چپ رہنا ہوگا, اور اس کے بعد جب الیکشن ملے تو اچھے بچوں کی طرح الیکشن لڑنا ہوگا, اسٹیبلشمنٹ کے لیے روم کریٹ کرنا ہوگا, پاپولر تو وہ ہے, اس کو وزیر اعظم بنا دیں گے, وزیر اعظم پاکستان بن جائے گا. بڑا آسان فارمولہ ہے. وہ رستہ مریم نواز نے کہا تھا نا مجھے اچھے سے آتا ہے. لیکن عمران خان اس رستے پہ جا کیوں نہیں رہا؟ اگر وہ آج بھی وزیر اعظم بننا چاہتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کی اراداری سے بڑا زبردست رستہ ہو کر گزرتا ہے, لیکن اس کے لیے اس کو اسٹیبلشمنٹ کو کلین چٹ دینی پڑے گی, جو وہ نہیں دے رہا. اسے فوجی اسٹیبلشمنٹ کی چاکری کرنی پڑے گی, جو وہ نہیں کر رہا. اسے قوم کی آزادی والی سوچ بھولنی پڑے گی, اور اگلے الیکشن میں وہ واپس آ جائے گا. لیکن وہ یہ نہیں کر رہا, وہ یہ رستہ نہیں چن رہا. آپ ذرا سوچئے کہ عمران خان یہ لڑائی اپنے لیے لڑ رہا ہے یا پاکستانیوں کے لیے لڑ رہا ہے. سوچئے ذرا, سوچئے عمران خان یہ سختیاں اپنے خاندان کے لیے برداشت کر رہا ہے یا اپنی قوم کے لیے برداشت کر رہا ہے. سوچئے اس کے بارے میں. سوچئے کہ عمران خان اپنے خاندان کو سیاست میں اتارنا چاہتا ہے. کیا اس کی آنے والی نسل پاکستان میں سیاست کرے گی؟ دیکھیں اپنے خاندان کو تو اس نے خود اپنے فیصلوں سے مصیبت میں ڈالا ہوا ہے. اس وقت خاندان کے لوگ جو ہے بار بار گرفتار ہو جاتے ہیں, آدھا خاندان بھاگا ہوا ہے. جو لوگ موجود ہیں خواتین وہ بھی گرفتار ہو جاتی ہیں. بیوی اس کی جیل کے اندر ہے, بیٹے اس کے اپنے آپ کو مشکل میں ڈال کے آئیں گے, اگر آئیں گے تو ان کو پہلے ہی دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں پاکستانی حکومت کی جانب سے کہ آپ کو پکڑ لیں گے ہم, یا آپ کو بازیاب کروانا پڑے گا, آپ غائب ہو جائیں گے. اور اس کا بھانجا بھی جیل کے اندر ہے. یعنی پورا خاندان یا تو تتر بتر ہے, بھاگا ہوا ہے, یا بیچارے مشکلات کاٹ رہے ہیں, سب چھپتے پھر رہے ہیں, یا وہ جیلوں کے اندر ہے. تو عمران خان نے اپنے خاندان کو تو خود ہی مصیبت کے اندر ڈالا ہوا ہے, تکلیف میں ڈالا ہوا ہے. آپ کسی بھی پہلو سے سوچ لیں, عمران خان نے اپنا سارا کچھ داؤ پہ لگایا ہوا ہے, حتیٰ کہ اس نے اپنی زندگی کو بھی داؤ پہ لگایا ہوا ہے. کیا اس سے عمران خان کو کچھ مل سکتا ہے؟ نہیں. عمران خان نے اپنی قوم کے لیے کیا. عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہارنا نہیں چاہتا, کسی قیمت پر نہیں ہارنا چاہتا. عمران خان نے اپنے حالیہ بیان میں ایک بات کہی تھی, ذرا غور کریں عمران خان نے کیا کہا. عمران خان نے کہا کہ مجھے اللہ رب العزت کے بعد اپنی قوم پر بھروسہ ہے کہ وہ میرے لیے آئیں گے,
वो मेरे लिए निकलेंगे। ये इमरान खान को पाकिस्तानियों के ऊपर भरोसा है। इमरान खान को लगता है कि पाकिस्तानी इमरान खान के लिए जरूर आएंगे। हम सारे पता क्या करते हैं, हम एक दूसरे की शक्ल देखते रहते हैं। हमें ये लगता है कि मैं घर में बैठ जाऊंगा और मेरे लिए कोई और इनकलाब लेकर आ जाएगा। अगर इमरान खान भी यही सोच लेता ना कि पाकिस्तान को कोई और ठीक कर लेगा, और तो ये कौम इतनी बाशऊर ना होती। आज इमरान खान ने फैसला किया कि नहीं, मैं अपना रोल प्ले करके जाऊंगा। इमरान खान अपनी कौम से वफा निभा रहा है। साफ साफ बात यह है, क्या इमरान खान की कौम उससे वफा निभा रही है? ये सवाल लोगों को अपने आप से पूछना चाहिए। क्या आज़ादी की कीमत अदा करने के लिए इमरान खान तो तैयार है, वो तो कीमत अदा कर रहा है। वो कह रहा है जी मुझे आज़ादी चाहिए, रिहाई नहीं चाहिए, मैं कैद को तरजीह दूंगा गुलामी पर, ये इमरान खान कह रहा है। तो क्या आज़ादी की कीमत अदा करने के लिए बाकी पाकिस्तानी भी तैयार है? यानी मुझे अगर दौराने जबरी गुमशुदगी जब मुझे उन्होंने गायब किया हुआ था ISI ने, मुझे कोई आंख से भी इशारा कर देता था ना कि बाहर लोग खड़े हैं या बाहर लोग हक के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, बाहर लोग मजामत कर रहे हैं, यानी एक दो दफ़ा मुझे इस तरह की छोटे मोटे हिंट मिले, तो मुझे अंदर उस कैद के अंदर इतना हौसला और इतनी ताकत मिलती थी। और वो हमारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है ना, अल्लाह ही रब्बुल इज़्ज़त है हमारा, जो हमें सब्र भी देता है और इस्तकामत भी देता है और हौसला भी देता है। तो अल्लाह बड़ा मेहरबान है। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ साफ साफ बात, आपको कोई प्लेट में रख के आपकी आज़ादी, आपकी खुद मुख्तारी या आपकी इज्जत नहीं देगा। अपने मैंडेट की इज्जत करवानी है तो आपको खुद करवानी पड़ेगी। अपने फैसलों को इस मुल्क के ऊपर नाफिज करना है तो आपको खुद करना पड़ेगा। आपने अगर इदारे ठीक करने हैं, मुल्क को ठीक करना है, सही डगर पे पहुंचाना है, तो ये लोग नहीं पहुंचाएंगे, आपको खुद करना पड़ेगा। बगैर तकलीफ लिए आपको कुछ मिलने वाला नहीं है। हाँ, जितने कम लोग निकलेंगे उतनी ज्यादा तकलीफ होगी, जितने ज्यादा लोग निकलेंगे उतनी कम तकलीफ होगी। अगर सारा पाकिस्तान बाहर आ जाता है तो ये एस्टेब्लिशमेंट, ये हुकूमत, ये फॉर्म 47 की जाली हुकूमत, इनकी टकेगी औकात नहीं है, ये कुछ नहीं बेचते। सिर्फ पाकिस्तानी अगर ये फैसला कर लें कि उन्होंने अब हकीकी आज़ादी लेनी है, यानी पाकिस्तानी अगर ये फैसला कर लें कि आज के बाद उन्होंने पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ कायम करना है, आज़ादी इज़हार राय कायम करनी है, और पाकिस्तान के अंदर जो है वो इंसानी हकूक़ की पामालियां बंद करवानी है, मैंडेट का एहतराम करवाना है, पाकिस्तान में कानून सबके लिए बराबर होगा। अगर ये सारी चीज़ें आज पाकिस्तान की आवाम सोच लें तो पाकिस्तान की आवाम ये हासिल कर सकते हैं। डिफाइनिंग मूवमेंट होते हैं ना, आपको आज मौका मिल रहा है, ये मौका आपको रोज नहीं मिलेगा। कौमों की जिंदगियों में मौके मिलते ही नहीं होते। कई लोग पैदा होते हैं, मर जाते हैं, उन्हें लड़ने का मौका ही नहीं मिलता। और आप खुशकिस्मत है, आपको मौका मिल रहा है कि आप अपने हक के लिए खड़े हो सकते हैं। बेशुमार लोग इस दुनिया में आए जिन्हें पूरी जिंदगी अपने हक के लिए खड़े होने का मौका ही नहीं मिला, वो जैसे आए वैसे ही चले गए। लेकिन इस वक्त जो हम लोग मौजूद हैं, हमें अपने हक के लिए लड़ने का मौका मिल रहा है। इस मौका को आप जाया भी कर सकते हैं और लड़ के एक तारीख बना सकते हैं और अपने ऊपर फख्र कर सकते हैं। आपकी आने वाली नस्लें भी आप पे फख्र कर सकती हैं। बहरहाल मैं ये खुली खुली बातें करना चाह रहा था, मेरे दिल में थी, मैंने कर दी। अगले 48 से 72 घंटों में तहरीक इंसाफ कुछ बड़े फैसले कर लेगी। उनमें से कुछ फैसले पब्लिक किए जाएंगे और कुछ फैसले पब्लिक नहीं किए जाएंगे। ये बात आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि तहरीक इंसाफ अब सारी चीज़ें सामने नहीं लाना चाहती। कुछ चीज़ें वो सामने लेकर आएंगे और कुछ चीज़ें जो हैं वो ऐन मौका पर सामने आ जाएंगी। एस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी खलबली मची हुई है, वो बार बार पता करना चाहते हैं, लोगों से रब्ता करते हैं कि आपको पता है कि क्या होने जा रहा है, अब ये क्या करेंगे, स्ट्रेटजी क्या होगी, किस हिकमत अमली चलेंगे, कौन कौन से इलाके बंद करेंगे, कौन से ग्रिड हैं जो बंद कर देंगे, या कौन सी जगह है जिसको बंद कर देंगे, कहाँ कहाँ पे सप्लाई रोक देंगे। ये सारी चीज़ें जो हैं वो जानना चाहते हैं और इसके लिए बंदोबस्त भी करना चाहते हैं। अभी आपने देखा कि कबायली इलाकों के अंदर बड़े पैमाने पर जो है वो नकलो हरकत हुई है और कर्फ्यू लगा के वहाँ पे फोर्सेस को पहुँचाया गया है। तो बहुत सारी चीज़ें डेवलपमेंट हो रही है, दोनों तरफ से डेवलपमेंट हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब अगस्त के शुरू में एक बड़ी तहरीक खड़ी करने का इरादा रखती है। इमरान खान साहब ने ऑर्डर दे दिया है, देखना यह है कि लीडरशिप इसको किस अंदाज में आगे बढ़ाती है। अभी तक ग्राउंड पे एक्टिविटी उस तरह नजर नहीं आ रही। रावलपिंडी में कुछ लोग निकले और बड़े जोशो खरोश के साथ निकले, लाहौर में निकले, मुख्तलिफ जगहों पे आलिया हमजा, सरम जावेद, ये और कुछ खवातीन हैं जो जेलें काट कर आई हैं, कुछ दीगर लोग हैं, वो अपने तौर पर जोर लगाते रहते हैं। लेकिन जो मोमेंटम एक बनना चाहिए वो भी बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन जब मोमेंटम बनता है ना तो ये 4 दिन में बन जाता है, ये 4 दिन में 6 दिन में मोमेंटम बन जाता है जब बनना होता है, और ये बन सकता है। अगस्त के बाद इस हुकूमत के लिए मुश्किलात बढ़ सकती हैं और ये हुकूमत चाहेगी कि कम से कम ये वाली सर्दियां वो किसी तरह गुजार लें, उसके बाद फिर वो देखेंगे कि गर्मियों के बाद क्या करना है। लेकिन ये वाली सर्दियां हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किलात लेकर आएंगी। नाज़रीन, इस साल भी पाकिस्तान में मायूसी इतनी ज़्यादा है कि पहले 5 महीने में, जनवरी से लेकर मई तक, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, इन 5 महीनों में 3.25 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़ के चले गए। ये हुकूमत इस बात पे खुश है कि ओवरसीज पाकिस्तानी बाहर से पैसे भेज रहे हैं। और भाई बंदे ही इतने बाहर जा रहे हैं, जो बंदा बाहर जाएगा वो पैसे कमा के वापस भेजेगा ना। जो कर्जा वो लेके बेचारा गया वो उसने उतारना भी तो है। जो देखे ना, कोई 20 लाख से ज्यादा पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर चले गए। अब जो गए उन्होंने पैसा कमा के पाकिस्तान भेजना है, क्योंकि जो पाकिस्तान से बाहर गया वो कर्जा उठा के गया। ज्यादातर गरीब लोग होते हैं बेचारे, अब उन्होंने पैसा वापस भेजना है, भेज के उन्होंने अपना कर्जा उतारना है।
اور حکومت جو ہے وہ اعداد و شمار کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتی ہے. یہ برین ڈرین ہو رہا ہے. آرمی چیف نے کہا تھا یہ برین گین ہے, لیکن پاکستان کی جو ایک رپورٹ ہے, اکنامک رپورٹ, اس کے مطابق یہ برین ڈرین ہے. ڈاکٹرز ملک سے جا رہے ہیں, انجینئرز ملک سے جا رہے ہیں, سرمایہ کار ملک سے جا رہے ہیں, جو ٹیکنالوجی کو جاننے والے لوگ ہیں وہ ملک سے جا رہے ہیں, آئی ٹی ایکسپرٹس ملک چھوڑ چھوڑ کر جا رہے ہیں. تو ملک سے بڑے پیمانے پہ نوجوان باہر جا رہے ہیں. 2,85,000 نوجوان تقریباً 5 ماہ میں ملک چھوڑ کر چلے گئے, یعنی ایک مہینے میں لگ بھگ کوئی 60,000 نوجوان ملک چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. اور یہ برین ڈرین لگاتار ہوتا جا رہا ہے. پاکستان میں بے روزگاری کی شدت میں بھی لگاتار اضافہ ہو رہا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ ہم آگے بڑھنے کی بجائے پیچھے کی طرف جا رہے ہیں. آصف علی زرداری کے بارے میں خبر آئی تھی, اعزاز سید صاحب نے دی تھی, بڑے زبردست جرنلسٹ ہیں, بڑی اچھی خبریں ان کے کریڈٹ میں ہیں. انہوں نے کہا تھا زرداری صاحب کو ہٹا دیا جائے گا, اور کوئی بہت طاقتور شخصیت. پاکستان میں ویسی ہر طرف خبریں چل رہی ہیں جناب شاید آرمی چیف کو بنا دیں گے کل کو صدر, لیکن وہ تصدیق کوئی نہیں ہے, لوگ چیم گوئیاں چلتی رہتی ہیں. لیکن یہ کہا گیا کہ آصف علی زرداری کو ہٹانے کی خبر پہ جو ہے وہ انہوں نے خبر دی تھی, لیکن ہر طرف سے تردید آ رہی ہے. زرداری صاحب کی پارٹی بھی کہہ رہی ہے جی زرداری صاحب میدان چھوڑنے والے بندے نہیں ہیں, پی ایم ایل این بھی یہی کہہ رہی ہے, باقی جماعتیں بھی یہی کہہ رہی ہیں. دیکھیں یہ خبر ہو سکتا ہے اپنے انجام کی طرف نہ جائے پوری طرح, مگر کوئی نہ کوئی کھچڑی تو ایسی ضرور پکی ہے. اعزاز سید نے ایسی خبر نہیں دی, نہ وہ ایسی خبر دیتے ہیں. یہ کھچڑی پکی ضرور ہے, پکانے کی کوشش ضرور کی گئی ہوگی, لیکن یہ پکڑیاں یا نہیں پکڑی اس کے بارے میں بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن جیسے پاکستان میں چیزیں ہوتی ہیں نا, پاکستان میں کسی بھی ڈیولپمنٹ کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے, کسی بھی چیز کو کہ یہ شاید کبھی نہیں ہونا, تو یہ آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. ناظرین, اب بدقسمتی سے یہ نوجوان پاکستان کے وزیر خارجہ بھی رہے ہیں. ماضی میں ان کی انٹرنشپ کروائی گئی تھی وزیر خارجہ کے طور پہ, اور ان کو یہ اسٹیبلشمنٹ دیکھ رہی ہے کہ ہم نے اس بندے کو بہت جلدی ہے جناب وزیر اعظم پاکستان بھی بنانا ہے. زرداری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اپنی زندگی میں وہ بلاول کو وزیر اعظم بنتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کی چوائس کوئی بھی ہو سکتی ہے. اسٹیبلشمنٹ نے تو وہ کاکڑ صاحب کو پکڑ کے جو ہے وہ بنا دیا تھا وزیر اعظم پاکستان, اندازہ کریں آپ. اور جو کاکڑ صاحب تھے ان کے کام آپ چیک کریں. یہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ ہے. یہ رپورٹ کیا کہہ رہی ہے ذرا یہ دیکھیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 300 ارب کی گندم امپورٹ کرنے کا فیصلہ, اب یہ $1 ارب سے زیادہ کی ہے, 300 ارب روپے کی گندم امپورٹ کرنے کا فیصلہ بدنیتی پر مبنی تھا. اور یہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے. اس سے لوکل کسان کو, پاکستان کے اندر جو کسان ہیں انہیں اور قومی خزانے کو نقصان پہنچا ہے, پرائیویٹ امپورٹرز کو فائدہ پہنچایا گیا ہے. اب بتائیں کون پوچھے گا ان سے کہ آپ نے پاکستان کا 300 ارب روپے کا نقصان کر دیا؟ کون پوچھے گا ان سے؟ کون ان سے جواب لے گا؟ یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے چہیتے ہیں, یہ تو سیاہ کریں سفید کریں, انہیں پوچھی کوئی نہیں سکتا. ابھی چینی اسکینڈل میں جو انہوں نے حرکت کی ہے اس پہ تو ڈوب کے ان کو مر جانا چاہیے, ان کو تو ہتکڑیاں لگا کے جیلوں میں ڈال دینا چاہیے کہ تم نے کیا گیا. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں ذرا, یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. ہیومن رائٹس کمیشن نے مذمت کی ہے ہمارے 27 جو یوٹیوب چینلز ہیں ان کے اوپر پابندی لگانے کے حوالے سے, اور یہ جو حکومت پاکستان نے کارروائی ڈالی ہے اس کے اوپر انہوں نے مذمت کی ہے ہیومن رائٹس کمیشن نے. اور HRCP نے کہا کہ آزادی اظہار رائے کی آئینی آزادی نہ صرف انفرادی آزادی کے لیے بنیادی ہے بلکہ یہ حکومتی احتساب کو یقینی بنانے, مباحثے کو فروغ دینے اور عوام کو مختلف نقطہ نظر تک رسائی فراہم کرنے کے لیے بھی ناگزیر ہے. 27 یوٹیوب چینل پہ حالیہ عدالتی پابندی پر گہری تشویش کا اظہار کیا جن کے مالکان کے خلاف حکومت نے ممکنہ کرمنل کارروائی کا اندیا دیا ہے. اب اس پہ آپ کا جو اسٹیٹ منسٹر ہے نا داخلہ کا, وہ کیا کہہ رہا تھا یہ آپ سنیں. حکومت کے آپ کام چیک کریں. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ ہم کسی کو اجازت نہیں دے سکتے کہ کسی کے قتل کا فتویٰ دے دیں. یہ جو 27 چینلز ہیں نا, ان میں سے اگر کسی نے کسی کے قتل کا فتویٰ دیا ہے نا اپنے چینل پہ بیٹھ کے, تو لاؤ دکھاؤ کہاں دیا ہے. کسی کے سر کی قیمت لگا دیں, لاؤ دکھاؤ ان چینلز میں سے کس نے سر کی قیمت لگائی ہے, اور جس نے لگائی ہے پھر آپ اس کے اوپر کارروائی اکیلے پہ کریں نا. 27 چینل آپ نے اس لیے بند کر دیے کہ وہ ناقدین ہیں, وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے لاسٹک کی شلوار پہنی ہوئی ہے, وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ جعلی حکومت آپ لا کر بیٹھ گئے ہیں, وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے عدلیہ کو کنٹرول کر دیا ہے, وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے پاکستانیوں کی معیشت کو تباہ کر دیا ہے, اور آپ نے سرمایہ کاری لانے کے نام کے اوپر پاکستان میں سرمایہ کاری کی 50 سال کی جو پرانا ریکارڈ تھا کم ترین سرمایہ کاری کا, وہ بھی تباہ کر دیا آپ نے, کراس کر گئے ہر لمٹ. اور اس کے بعد جناب یہ بھی کہا اسی منسٹر نے کہ کوئی ایسی مذہبی بات کہہ کر جان کو خطرے میں ڈال دیں کسی اور کی. آپ کہاں کیا ہے کسی نے؟ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ یہودی ایجنٹ کا الزام عمران خان پہ کس نے لگایا؟ آپ نے لگایا. توہین اسلام کے الزامات عمران خان پہ کس نے لگائے؟ آپ نے لگائے. غداریوں اور بغاوتوں کے مقدمے کس نے بنائے؟ آپ لوگوں نے بنائے. بندے قتل چوکوں کے اندر آپ نے کروا دیے, اور آپ جو یوٹیوب چینل پہ بیٹھ کے بات کرنے والی اختلافی آوازیں ہیں انہیں کچل رہے ہیں جھوٹے الزامات پہ. اگر آپ کے الزامات سچے ہوتے نا وزیر مملکت برائے داخلہ صاحب, اگر آپ کے الزامات سچے ہوتے نا تو آپ کم سے کم ان صحافیوں کو موقع دیتے ہمیں کہ ہم عدالت میں آ کر سامنے کھڑے ہوں اور اپنے الزامات کا دفاع کریں, ہم بتائیں کہ ہمارے خلاف جھوٹے الزامات لگائے گئے ہیں. یہ جو خفیہ کارروائی آپ نے ڈالی ہے نا اندر کھاتے, یہ آپ کے دل میں چور تھا,
آپ نے فراڈ کیا ہے پاکستانی قوم کے ساتھ، پاکستانی میڈیا کے ساتھ، لیکن آپ کو پکڑیں گے انشاءاللہ۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی اللہ حافظ۔